डॉक्टर परवेज़ हूद बॉय जो पाकिस्तान के एक अकम्पलिश्ड फिज़िसिस्ट हैं और एक्टिविस्ट हैं, उनको एफसी कॉलेज ने ये कहकर निकाल दिया कि उनकी जो कॉलेज की जो एकेडमिक रिक्वायरमेंट है उसको वो पूरा नहीं करते। उनको जब ये बताया गया कि उनका कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट किया जा रहा है तो उन्होंने जो है प्रोटेस्ट के अंदर एक रेजिग्नेशन लिखा, रेजिग्नेशन लेटर जो है वो सबमिट कराया एडमिनिस्ट्रेशन को, जिसमें उन्होंने कहा कि उन्हें पहले कोई ऐसी बात बताई नहीं गई थी कि उनका कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंड नहीं किया जाएगा और उनको इस तरह से निकाल दिया जाएगा, बल्कि एडमिनिस्ट्रेशन उनके काम से खुश थी। उनके साथ फ्यूचर के अंदर और प्रोजेक्ट्स और क्लासेस के बारे में भी बात की जा रही थी। और उन्होंने फिर ये भी बताया कि वो अगर जो उनके ऊपर ये कहा गया है कि उनकी क्वालिफ़िकेशन या उनकी वो ही इज़ नॉट गुड इनफ, तो वो भी उन्होंने एक्सप्लेन किया कि उनको कहाँ कहाँ बाहर से भी ऑफर्स आ चुकी हैं और उनकी जो है वो किस तरह की अकम्पलिशमेंट्स वो अपने नाम कर चुके हैं। तो ये बहुत क्लियर है कि एडमिनिस्ट्रेशन ने जो एकदम से डिसीजन लिया ये एक एक्सटर्नल दबाव के अंदर आके किया, और वो एक्सटर्नल दबाव जो एडमिनिस्ट्रेशन को यूनिवर्सिटी के बाहर से मिला वो किसकी तरफ से है वो तो पता ही होगा आप लोगों को, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, उनका नाम हम नहीं ले सकते लेकिन पता सबको होता है। तो इससे पहले डॉक्टर अमार अली जान जो है वो एक और एकम्पलिश प्रोफेसर हैं जो एफसी कॉलेज में ही पढ़ा रहे थे। उनको ये एडमिनिस्ट्रेशन ने, एफसी कॉलेज की एडमिनिस्ट्रेशन ने ये कहा कि आप या तो अपनी एक्टिविज़म करें या आप जो है वो एज अ टीचर यहाँ पे कंटिन्यू करें। और उन्होंने उनको ये कहा कि आप अपनी जो स्टूडेंट्स, उनके कुछ स्टूडेंट्स सेडिशन के चार्जेस में जेल में थे स्टूडेंट सॉलिडारिटी मार्च ऑर्गेनाइज करने की वजह से, उनको कहा गया कि आप उनकी एडवोकेसी करना छोड़ दें अगर आपने यहाँ पे कंटिन्यू करना है। उन्होंने फिर प्रेफर किया कि वो अपने स्टूडेंट्स के साथ खड़े रहें और उन्होंने एफसी कॉलेज से रिज़ाइन कर दिया। तो ये और भी ऐसे बहुत सारे केसेस आ चुके हैं। अमार अली जान को इससे पहले पंजाब यूनिवर्सिटी से भी निकाल दिया गया था ये कह कर कि वो एंटी स्टेट एक्टिविटीज़ कर रहे हैं। तो ये तो पाकिस्तान के अंदर पिछले कुछ 1-2 सालों से ये एक आम सी चीज़ बन गई है कि जो टीचर्स और प्रोफेसर्स प्रोग्रेसिव होते हैं उनके साथ ये सलूक किया जाता है। कल 92 न्यूज़ के ऊपर जो कि एक मेन स्ट्रीम चैनल है, औरिया मकबूल जान ने जो एक प्रो इस्टेब्लिशमेंट फिगर समझे जाते हैं मीडिया के ऊपर, उन्होंने ये कहा कि ये इसलिए एफसी कॉलेज ने किया है क्योंकि डॉक्टर अमार अली जान जो है वो पीटीएम का हिस्सा थे, पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट का, और डॉक्टर हूद बॉय जो है वो अमेरिकन एम्बेसी के साथ काम कर रहे थे, जो कि बिल्कुल गलत बात है। और ये जो है नेशनल टीवी पे ये एक इतना बिल्कुल झूठ और बिल्कुल गलत इल्ज़ाम जो है उन पर लगाया गया और पैमरा ने कोई एक्शन नहीं लिया। वही पैमरा जो कि हुकूमत के ख़िलाफ़ ज़रा सी कोई बात, कोई ख़बर आ जाए तो उस पर वो आजकल चैनल्स को बंद भी कर रहा है, नोटिस भी भेज रहा है। तो मुझे नहीं लगता कि आगे चल के भी पैमरा कोई एक्शन इसके ख़िलाफ़ लेगा। तो ये जो औरिया मकबूल जान ने कहा है ये बात बिल्कुल गलत है। ना तो डॉक्टर हूद बॉय अमेरिकन एम्बेसी से एफिलिएटेड हैं, ना डॉक्टर अमार अली जान पीटीएम का हिस्सा हैं। बात सिर्फ ये है कि हमारी रियासत इनको ख़तरा समझती है इसलिए क्योंकि ये अपने स्टूडेंट्स को क्रिटिकल थिंकिंग सिखाते थे, और ये इनको जो हमारी रियासत में एक बहुत सी गलत बातें, एक ट्विस्टेड हिस्ट्री का वर्जन उनको बताया गया, उनकी इंडोक्ट्रिनेशन इस तरह से की गई कि वो खुद से सवाल ना कर सकें, बस वो जो उनके सामने उनको पढ़ा दिया वही उनको पता चले। वो उसको चेंज करने की कोशिश कर रहे थे, अपने स्टूडेंट्स के अंदर क्रिटिकल थिंकिंग की स्किल्स डेवलप करने की कोशिश कर रहे थे, उनको उनके हकूक़ के बारे में बता रहे थे, उनको सवाल उठाने की स्किल्स सिखा रहे थे, उनको जो है सही हिस्ट्री का जो वर्जन है वो सिखा रहे थे। इस जुर्म के अंदर उनके साथ ये ट्रीटमेंट किया जा रहा है। और लेकिन आप देखें कि ये जो बात है ये बिल्कुल इट डज़ नॉट रियली मेक सेंस। अगर आपकी जो रियासत है वो एक, अगर कोई क्रिटिकल थिंकिंग सीख जाता है एक नौजवान स्टूडेंट, उसको सवाल उठाना आ जाता है, वो रियासत की किसी एक पॉलिसी से इख्तलाफ कर लेता है, वो एहतजाज के अंदर शामिल हो जाता है, रियासत की किसी पीसफुल एहतजाज के अंदर अपना कॉन्स्टिट्यूशन राइट एक्सरसाइज करता है, तो इस ऐसे क्रिटिकल थिंकिंग जानने वाले नौजवान से अगर हमारी रियासत का नैरेटिव ख़तरे में आ जाता है तो इसका मतलब ये है कि उस रियासत का जो नैरेटिव है उसके साथ ख़राबी है, वो नैरेटिव कमज़ोर है, उस नैरेटिव को चेंज करने की ज़रूरत है। फिर अगर वो इतना फ्रेजाइल है कि वो एक सवाल उठाने वाले नौजवान को बर्दाश्त ही नहीं कर सकता,
تو ریاست کو اس کے بارے میں سوچنا چاہیے. اور یہ ٹیکٹکس جو ہیں یہ اب کام نہیں کرتی ہیں. یہ سوشل میڈیا کا دور ہے, اس میں آپ ایسے نہیں کر سکتے کہ آپ ایک بندے کو ہٹا دیں گے تو وہ اس کی آواز, اس کی آئیڈیالوجی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی, دب جائے گی. اب لوگ سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہیں. اگر وہ ان کی کلاسز میں ابھی ان پروفیسرس کو جن کو آپ نے ہٹایا ہے, اگر اس میں کوئی ان کی کلاسز میں 50-60 اسٹوڈنٹس تھے تو اب ان کا جو ہے وہ میسج پتہ نہیں کہاں تک کیا ہوگا. پروفیسر ہود بوائے کا جو لیٹر ہے وہ جس میں انہوں نے اپنے ساتھ ہونے والا جو مس ٹریٹمنٹ ہے اس کے بارے میں ڈیٹیل میں لکھا ہے, وہ اب وائرل ہو چکا ہے. اس کو اگر ان کے اگر 70-80 فار ایگزامپل ان کے اسٹوڈنٹس تھے تو اس لیٹر کو پتہ نہیں کتنے ہزاروں بلکہ آئی تھنک لاکھوں لوگوں نے دیکھا ہوگا. اور یہ پروفیسرز اگر سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہیں, اپنی کوئی ویڈیو بنا کے بتاتے ہیں, ایکسپلین کرتے ہیں کہ ان کو کیوں اس طرح سے مس ٹریٹمنٹ ان کے ساتھ کیا, کیوں ان کو اس طرح سے انفیئرلی نکالا گیا, تو اور لوگ ان کی بات سنیں گے جو ان کو شاید پہلے جانتے بھی نہ ہو, جن کو نہ پتا ہو کہ یہ کیا سکھاتے ہیں اپنے اسٹوڈنٹس کو, کیا ان کی آئیڈیالوجی ہے, وہ اور ان کو فالو کریں گے. تو یہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہے. تو اس لیے ہماری ریاست کو چاہیے کہ اب خدا کے لیے پاکستان کو آگے بڑھنے دیں. یہ جو ٹیکٹکس ہیں یہ اب کام نہیں, اس ایج کے اندر نہیں کام کر سکتی. آپ سوشل میڈیا پہ لوگ ٹرانسفر ہوں گے, سوشل میڈیا پہ آپ اب آوازوں کو دبائیں گے, وہ اور طریقے ہیں, پراکسیز استعمال کریں گے, وہ زوم کے اوپر آ جائیں گے, زوم کو بین کریں گے تو وہ اور کوئی طریقہ نکال لیں گے, اسے بھی آپ کریں گے تو وہ باہر پاکستان سے باہر جو لوگ ہیں وہ ہمارے اوپر انگلیاں اٹھائیں گے. دنیا ہم پہ جو ہے وہ کوشچن کرے گی کہ یہاں پہ کیوں اس دور کے اندر اتنی بلیٹنٹ سینسرشپ ہو رہی ہے. تو ریاست کو چاہیے کہ جو پروگریسو لوگ ہوتے ہیں, جو تنقید کرتے ہیں, ان کو آپ خطرہ کے طور پہ مت دیکھیں. وہ خطرہ ریاست کو نہیں ہے. ڈسینٹ از پیٹریوٹک. وہ تنقید اس لیے کرتے ہیں کیونکہ وہ پاکستان کو بہتر بنانا چاہتے ہیں, اور ہماری ریاست کو جو ہے وہ یہ ہاسٹیلٹی جو ہے اس کو اب ختم کرنا چاہیے. آپ جو کرٹیکل تھنکنگ سکھانے والے اور کرٹیکل تھنکنگ کی بات کرنے والے جو پروفیسرز ہیں, جو احتجاج کرنے والے ایکٹیوسٹس ہیں, جو سوال اٹھانے والے صحافی ہیں, وہ آپ کی ریاست کو خطرہ نہیں ہیں. وہ آپ کی ریاست کو اسٹرینتھن کرتے ہیں. اسٹیٹ کو چاہیے کہ ان سے انگیج کرے تاکہ ہم مسائل کے حل نکال سکیں. جب ہم کو ایگزسٹ کریں گے, ہم اپنے ڈفرینٹ ورلڈ ویوز کے ساتھ, اگر ان کے ساتھ آپ انگیج کریں گے, ریاست انگیج کرے گی ان کو خطرہ سمجھنے کے بجائے, تو ہم آگے بڑھ سکیں گے. ہم اپنے ماضی سے باہر نکل سکیں گے. وہ ماضی جس کے اندر کچھ بھی ایسا نہیں ہے جو ہم بتا سکیں اپنے بچوں کو کہ یہ ہم نے اس طرح کیا تھا پاکستان میں, جس کے اندر آزادی اظہار رائے کی جو ہے وہ جگہ نہیں تھی, جس کے اندر جو ہے ہمارے جو بیسک حقوق تھے وہ لوگوں کو نہیں ملتے تھے, لوگوں کو آواز نہیں اٹھا سکتے تھے. اگر ہم اسی ماضی کے اندر رہنا چاہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم آگے بڑھنے کے بجائے پیچھے کی طرف جا رہے ہیں. تو اگر ایسی ہی ریاست کی پالیسی رہی, اگر سوال اٹھانے والے نوجوان سے ریاست کا یہی رویہ رہا, یہی جو ہے نفرت انگیز رویہ ریاست نے پروگریسو اور کرٹیکل سوچ, تنقیدی سوچ رکھنے والے لوگوں سے رکھا, تو پاکستان کا مستقبل اندھیروں کے اندر ڈوب جائے گا اور ہم آگے جانے کے بجائے پیچھے کی طرف جائیں گے.